अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना हरगिज़ ना भूलें। आलियान बहुत अच्छा लड़का है। आबदा बाजी को वो तुम्हारे लिए बहुत पसंद है। बज़ाहिर उसमें कोई ऐसी खामी भी। मामी, आप इतने मज़े के कटलेट्स कैसे बना लेती हैं? मैंने पिछली बार भी घर जाकर आपकी रेसिपी ट्राई की थी, लेकिन मुझसे ऐसे कटलेट्स नहीं बन पाए। नाज़नीन ने तीसरा कटलेट्स उठाकर प्लेट में डाला और बेसाख्ता तारीफ भी की। तुम बात टाल रही हो नाज़ो, मैंने उसे मसनूई खफगी से घूरा। ओफो मामी, मैं इसलिए तो आप लोगों के यहाँ रहने नहीं आई कि मम्मी की तरह आप भी एक मौजू लेके मेरे पीछे पड़ जाएं। कोई और अच्छी सी बात करे ना। बल्कि ऐसा करते हैं, आए दोनों मामी भांजी बैठकर कोई अच्छी सी मूवी देखते हैं। नाज़ो के अंदाज पे मुझे हंसी आ गई। अच्छी सी मूवी में भी तो यही कुछ होता है, एक हीरो एक हीरोइन और फिल्म के इख्तिताम पर उनकी शादी। खैर, आजकल ऐसी मूवीज नहीं बन रही मामी जान, ये आप 1960 के ज़माने की बात कर रही हैं। लेकिन अगर आपकी बात को मैं तस्लीम कर भी लूँ तो बंदा कुछ हीरो तो लगे, फिर शादी के मुतालिक सोचा भी जा सकता है। आलियान को देखा है आपने, किस कदर आम सा बंदा है। क्या मेरे साथ सूट करेगा वो? नाज़ो पूछ रही थी। मैं ठंडी सांस लेके रह गई। ये आइडियलिज्म सिर्फ आज के दौर की बच्चियों का नहीं, बल्कि शायद हर दौर की लड़कियों का मसला है। और ऐसे घराने जहाँ शादी ब्याह का फैसला करते वक्त बच्चियों की राय को अहमियत दी जाती है, इस आइडियलिज्म की वजह से वालिदैन को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है। आबदा बाजी मेरी इकलौती नंद है और नाज़नीन उनकी इकलौती बेटी। हर माँ की तरह आबदा बाजी को भी यही ख्वाहिश है कि मुनासिब उम्र में बेटी को उसके घर बार का कर दें। नाज़नीन खूबसूरती के मुरवजा पैमानों पे पूरी उतरती थी, सो छोटी उम्र से ही उसके लिए रिश्ते आना शुरू हो गए थे। जब तक उसकी तालीम का सिलसिला मुकम्मल नहीं हो गया, आबदा बाजी खुद ही सहूलत से रिश्ते वालों को टालती रही। फिर इकलौती बेटी का रिश्ता वो पूरी छान फटक के बाद करना चाहती थी। किसी ऐसे वैसे रिश्ते पर तो उन्होंने गौर तक करने की ज़हमत गवारा न की थी। लेकिन नाज़नीन का तालीमी सिलसिला मुकम्मल होने के बाद उसके लिए जो भी माकूल रिश्ता आया, आबदा बाजी ने संजीदगी से उस पर गौर खोज किया। पर जब नाज़नीन की राय लेने का मरहला दरपेश आता तो नाज़नीन उन रिश्तों में कोई ना कोई मेन मेख निकाल के साफ इनकार कर देती। कुछ अरसा तो आबदा बाजी ने तहम्मुल से काम लिया, लेकिन अब उनकी बर्दाश्त की हद खत्म होने लगी थी। वैसे भी आजकल नाज़नीन के लिए जो प्रपोजल आया था वो आबदा बाजी के ख्याल में हर लिहाज से बेहतरीन था। आलियान आबदा बाजी की खालाजाद बहन का बेटा था। लड़का मेरा भी देखा भाला था, पढ़ा लिखा, बर्थरे रोजगार, मुख्तसर सा कुंबा और सब घर वाले इंतहाई मिलनसार और वज़ादार। वो लोग बहुत चाहत से नाज़नीन का रिश्ता मांग रहे थे। आबदा बाजी और सुभान भाई ने तो सोचकर जवाब देने के लिए रस्मी सी मोहलत मांगी थी, मगर जब उन्होंने अपनी लाडो से राय ली तो वो इस रिश्ते को भी खातिर में न लाई। वजह सिर्फ इतनी सी थी कि आलियान उसके ख्वाबों के शहजादे जैसा न था। सच ये था कि आलियान बहुत खूबसूरत न था, लेकिन बदसूरत भी न था। वो काबिल कबूल शक्ल सूरत और दरमियानी कदो कामत का एक सुलझा हुआ और शरीफ नफ्स लड़का था। आबदा बाजी ऐसे अच्छे रिश्ते को हाथ से जाने न देना चाह रही थी। उन्होंने नाज़नीन को समझाने की जिम्मेदारी हमारे कंधों पर डाल दी और उसे हमारे पास रहने भेज दिया। नाज़नीन मेरे शोहर आरिफ की लाडली भांजी थी, तो मुझे भी कुछ कम अजीज न थी। 17 बरस कबल जब मेरी शादी हुई थी तो नाज़नीन कोई 5-6 बरस की बहुत प्यारी सी बच्ची थी। उन दिनों सुभान भाई यानी आबदा बाजी के शोहर की मुलाजमत यहीं इसी शहर में थी। आबदा बाजी का घर हमारे घर से कुछ ही फासले पर था। नाज़नीन की शामें अपनी नानों के यहाँ गुजरती। वो अपनी नानी और मामू की तो लाडली थी ही, मुझे भी उस प्यारी सी बच्ची से चंद ही दिनों में बहुत उनसियत और लगाव हो गया था। वो आम बच्चों की तरह हरगिज शरारती न थी, बल्कि बहुत तमीज़ याफ्ता बच्ची थी। अपने से दोनों छोटे बहन भाइयों को भी तमीज़ तहजीब सिखाने की कोशिश में हलकान हुए रहती। उसकी मासूमाना अदाओं से पूरा घराना महजूज होता।
پھر کچھ برسوں بعد سبحان بھائی کا ٹرانسفر دوسرے شہر ہو گیا۔ عابدہ باجی کا آنا جانا شوہر اور بچوں کی چھٹیوں سے مشروط ہو گیا۔ میری ساس کے انتقال کے بعد ان کا آنا مزید محدود ہو گیا۔ ہاں، نازنین اب بھی اپنی چھٹیاں ہمارے ہاں ہی گزارتی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کی ہمارے ساتھ وابستگی مزید گہری ہوئی تھی۔ قدرت نے مجھے 3 بیٹوں سے نوازا تھا، باوجود خواہش کے ہمیں بیٹی جیسی رحمت سے نہ نوازا گیا۔ میں نازوں کو ہی بیٹیوں کی طرح چاہتی تھی، اور اب اس نٹ کھٹ سی بیٹی کو سمجھانے کا مشکل مرحلہ درپیش تھا۔ عابدہ باجی نے بہت آس سے نازوں کو ہمارے پاس بھیجا تھا۔ انہیں پکی امید تھی کہ جو کام وہ نہ کر سکی وہ میں کر لوں گی، یعنی نازوں کو آلیان کے رشتے پہ راضی کر لوں گی۔ لیکن نازو تو آلیان کا نام سننے پر تیار ہی نہ ہو رہی تھی۔ میں نے عابدہ باجی کو فون کر کے صورتحال سے آگاہ کر دیا تھا۔ ٹھیک ہے، عارف سے کہتی ہوں کہ وہ سمجھائے اسے۔ اور عابدہ باجی نے یقیناً فوراً ہی عارف کو فون کھڑکا دیا تھا۔ رات کھانے کے بعد عارف نے نازنین کو اپنے اسٹڈی میں آنے کا کہا اور مجھے گرم گرم چائے لانے کا آرڈر جاری کیا۔ میں حسب حکم چائے بنا کر مگ ٹرے میں سجائے اسٹڈی میں چلی آئی۔ عارف پہلی بار بھانجی سے اس موضوع پہ گفتگو کر رہے تھے۔ ماموں بھانجی کی آپس میں لاکھ بے تکلفی سہی، لیکن نازنین اس موضوع پہ عارف کے سامنے بات کرنے سے ہچکچا رہی تھی، اور شاید اسی جھجک اور گریز کو بھانپتے ہوئے عارف نے اتنے دنوں نازنین کو سمجھانے کا کام میرے سپرد کر رکھا تھا۔ میری ناکامی پر مجبوراً انہیں اس کام کا بیڑا خود اٹھانا پڑا۔ اگر یونیورسٹی میں کسی کو پسند کرنے لگی تھی بیٹا تو ہمیں کھل کے بتاؤ، لڑکا اچھا ہوا تو میں خود عابدہ باجی کو قائل کر لوں گا، وہ نازنین سے نرمی سے پوچھ رہے تھے۔ ہائے اللہ ماموں، کیسی باتیں کرتے ہیں آپ، قسم لے لیں کہ ایسی کوئی بات ہو۔ نازنین بوکھلا کر وضاحت دینے لگی۔ عارف اور میں دونوں ہی مسکرا دیے تھے۔ پھر اپنی امی کو کیوں ستا رہی ہو؟ آلیان بہت اچھا لڑکا ہے، اس کے لیے ہاں کیوں نہیں کر دیتی؟ عارف نے پیار بھرے لہجے میں پوچھا۔ میری کون سا شادی کے لیے عمر نکلی جا رہی ہے ماموں؟ نازنین ٹھنکی تھی۔ یہ میرے سوال کا جواب تو نہیں۔ عارف نے مسکرا کے بھانجی کو دیکھا تو نازنین مدد طلب نگاہوں سے میری طرف دیکھنے لگی۔ مسئلہ صرف اتنا ہے عارف کہ نازنین کو لائف پارٹنر کے لیے جو خاکہ ذہن میں ہے، آلیان اس خاکے پہ پورا نہیں اترتا۔ میں نے نازنین کی مشکل آسان کی۔ اوہ، یعنی آئیڈیل کا چکر ہے۔ عارف نے بات سمجھتے ہوئے سر ہلایا تو نازنین کی خاموشی نے عارف کی بات کی تائید کی تھی۔ قصور تمہارا نہیں ہے بیٹا جی، جوانی میں بندے کو ایسی ہی ہری ہری سوچتی ہے۔ عارف مسکرائے تھے۔ میں اس مسکراہٹ سے ٹھنکی۔ میری چھڑی بتا رہی تھی کہ اب عارف کیا مضمون باندھنے والے ہیں۔ جوانی میں اس آئیڈیل کے پیچھے ہم بھی بہت خوار ہوئے ہیں بیٹا۔ عارف نازنین سے مخاطب تھے تو میں نے گہری سانس اندر کھینچی۔ میری چھٹی حس نے صحیح موقع پہ الارم بجایا تھا۔ جب تمہاری ماما اور نانی نے میرے لیے رشتہ ڈھونڈنا شروع کیا تو میں نے انہیں صاف بتایا تھا کہ لڑکی میں کون کون سی خصوصیات ہونی چاہیے، ورنہ میں شادی کے لیے قطعاً حامی نہیں بھروں گا۔ اچھا، مثلاً کن خوبیوں اور خصوصیات والی لڑکی سے آپ شادی کرنا چاہتے تھے؟ نازنین نے دلچسپی سے پوچھا۔ عارف مزید ترنگ میں آ گئے۔ تمہارے ماموں جوانی میں بہت اچھی شاعری کرتے تھے، انہیں بیوی بھی ایسی ہی چاہیے تھی جو جیگتی جاگتی غزل ہو۔ عارف کے کچھ کہنے سے پہلے ہی میں بول پڑی تو وہ کہکا لگا کے ہنس پڑے۔ ہاں بھائی، کچھ ایسا ہی سراپا تراش رکھا تھا ہم نے اپنی شریک حیات کے حوالے سے۔ گورا رنگ، دراز قد، متناسب سراپا، ستواں ناک، پنکھڑیوں جیسے لب، غلافی بڑی بڑی آنکھیں اور مترنم و شیریں آواز۔ اف اللہ ماموں، بس کریں، آدھی باتیں تو میرے سر پر سے گزر گئیں۔ نازنین کو زور کی ہنسی آئی تھی۔ تمہاری ماما اور نانوں کی سمجھ میں یہ باتیں نہ آتی تھیں، خصوصاً میری اماں تو سخت خفا ہوتی تھی، کہتی تھی پریوں کے پرستان سے میں کہاں سے لڑکی ڈھونڈ کے لاؤں تیرے لیے؟ میں جواب میں کہتا کہ اماں، جب آپ کے گھر شہزادوں جیسا بیٹا جنم لے سکتا ہے تو اس شہر کے کسی گھر میں کوئی شہزادی بھی تو پیدا ہو سکتی ہے نا۔ عارف دلکش مسکراہٹ چہرے پہ سجائے۔
आरिफ दिलकश मुस्कुराहट चेहरे पे सजाए माजी की यादों में खोए हुए थे और मैं अपने बेपनाह वजी और खूबसूरत शौहर को खामोशी से तकते हुए ये सोच रही थी कि वक्त ने आरिफ का कुछ भी तो नहीं बिगाड़ा। वो आज भी कितने वजी और खूबरू हैं, बल्कि बढ़ती उम्र के साथ मजीद सोबर लगने लगे हैं। फिर क्या हुआ मामू? नाज़नीन दिलचस्पी से पूछ रही थी। होना क्या था, अम्मा अपने रिश्ते के भतीजे की शादी में शिरकत के लिए खानेवाल गई और वहाँ अम्मा को तुम्हारी मामी नजर आ गई। धीमे मिजाज की, सलीकामंद और सुलझी हुई लड़की। बस अम्मा ने आओ देखा ना ताओ मेरी मर्जी जाने बगैर वहाँ मेरी बात पक्की कर दी। ना सिर्फ बात पक्की कर दी, बल्कि 2 महीने बाद शादी की तारीख भी मुकर्रर कर दी। मैंने बहुत शोर मचाया, लेकिन बेसूद। 2 महीने बाद मैं दुल्हा बना अपनी बारात के हमरा खानेवाल पहुंचा हुआ था। दिल में मोहम सी उम्मीद थी कि तुम्हारी मामी मेरे तखयलाती खाके पर पूरी उतरती होंगी, मगर शादी के बाद उम्मीद तो टूटी सो टूटी। दिल भी बहुत बुरी तरह टूटा। एक अरसे तक तो मेरे तेवर बहुत बिगड़े और उखड़े रहे। आइडियल ना मिल सकने का गम झुंझुलाहट और इज़्तिराब में बदल गया। लेकिन जब वक्त गुजरा तो अपनी हमाकत का एहसास हुआ। तुम्हारी मामी बहुत खिदमत गुजार और वफादार बीवी साबित हुई। मुझ जैसे लाड प्यार में बिगड़े बच्चे को उन्होंने खूब अच्छे से काबू कर लिया। आरिफ मुझे देखते हुए शरारती अंदाज में मुस्कुराए। मैं भी मुस्कुरा दी, जबकि नाज़नीन खिलखिला के हंस पड़ी थी। हंसने की बात नहीं है भांजी जान, मैं तुम्हें यह समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आइडियल वाइडियल के चक्कर से बाहर निकलो। मेरी मिसाल सामने रखो। आइडियल ना मिल सका, मगर आइडियल जिंदगी मुयस्सर आ गई। घर में हमेशा अमनो आची का दौर दौरा रहा। तुम्हारी मामी ने अपने से वाबस्ता तमाम रिश्तों को बखूबी निभाया। ताबेदार बहू, मिलनसार भावज, खिदमत गुजार बीवी, बेहतरीन माँ और बहुत क्यूट सी मामी। नाज़नीन ने आरिफ की बात काटते हुए प्यार से मुझे देखा था। मैं भी मुस्कुरा दी। आरिफ अब नाज़नीन को आलियान के लिए कायल करने के लिए मजीद दलाइल दे रहे थे। उम्मीद थी कि वो भांजी को कायल कर लेंगे। आरिफ को बोलने का फन खूब आता था। अब भी खूबसूरती से उन्होंने 3 फिक्रों में मेरी पूरी जिंदगी का तज्जिया कर दिया था। ये एक तरह का खराजे तहसीन भी था, लेकिन खुश होने की बजाय मेरे लबों पे थकी थकी सी अफसुर्दा मुस्कुराहट बिखर गई थी। उन्होंने नाज़नीन को कितने सरसरी अंदाज में बताया था कि शादी के बाद उनके तेवर उखड़े उखड़े थे। मुझे आज भी अपनी अज़दवाजी जिंदगी के वो अव्वलीन दिन याद थे, जब शोहर के बिगड़े और उखड़े तेवर सहते सहते मेरे आसाब चटकने लगते थे। मैं बहुत आरज़ुओं और अरमानों के साथ आरिफ की ज़िंदगी में शामिल हुई थी। जिन दिनों मेरे लिए आरिफ का रिश्ता आया था, नादिर के वालिदैन ने भी मेरे लिए दस्ते सवाल बुलंद किया था। नादिर मेरा चचाजाद भाई था। दरमियाने कद और मामूली नैन नकूश वाला नादिर किसी तौर मेरा आइडियल न था। अम्मी अब्बू का वोट नादिर की तरफ ही था। वो अपना था और देखा भाला भी। लेकिन जब मुझसे राय मांगी गई तो मैंने आरिफ के हक में फैसला दिया। मेरी सास ने आरिफ की जो तस्वीर मेरे वालिदैन को दिखाई थी, वो तस्वीर अब भी मेरी डायरी में महफूज थी। मैं रोज़ रात को सोने से पहले उस अपोलो के नए नक्श हिफ्ज करती और अपनी खुशकिस्मती पर रश्क करती। ख़ानदान की किसी लड़की को ऐसा शानदार बर नसीब न हुआ था। मैं आरिफ जैसे शख्स के ही तो ख्वाब देखती थी। बड़ी बाजी भी कभी मेरी बातें सुनती तो समझाती कि इस दुनिया में कोई आइडियल मिलना बहुत मुश्किल है और मैं तसव्वुराती ख्वाब ख्याल की दुनिया से बाहर आ जाऊं। ये तो सिर्फ मेरे ख्वाब हैं बाजी। जाहिर है अम्मी अब्बा जहाँ मेरा रिश्ता तय करेंगे, आप लोगों की तरह मैं भी चुपचाप सर झुका के पिया देश सुधार जाऊंगी, मैं बाजी को तसल्ली देती। लेकिन जब आरिफ का रिश्ता आया तो मैंने अम्मी अब्बा की राय का एहतराम करने की बजाय ताबेदारी से उन्हें अपनी ख्वाहिश से आगाह कर दिया। अब्बा बहुत रोशन ख्याल बाप थे। उन्होंने मेरी मर्जी को मुकद्दम रखा और आरिफ के साथ मेरी निस्बत तय कर दी। मेरा शुमार अपने ख़ानदान की खूबसूरत लड़कियों में होता था। दुल्हन बन के मुझ पे रूप भी खूब आया। मेरी कज़न्स मुझे छेड़ रही थी कि मुझे देखकर आरिफ के होश उड़ जाएंगे। होश तो मेरे उड़े जब मेरा घूंघट पलटने के बाद आरिफ ने नाकदाना निगाहों से मेरा जायज़ा लिया और स्पार्ट से अंदाज में मुझे बावर करवा दिया,
کہ میں ان کی امیدوں پہ پوری نہیں اتری اور یہ کہ میں ان کی اماں کی پسند ہوں، تو مجھے کوشش کرنا ہوگی کہ میں کم از کم اماں کی امیدوں پہ پورا اتروں۔ میری توقعات کا شیش محل دھڑام سے زمین بوس ہوا تھا۔ میں عارف جیسی حسین و جمیل نہ سہی، لیکن گئی گزری شکل و صورت کی مالک بھی نہ تھی۔ آج سے پہلے تو مجھے ہمیشہ سراہا ہی گیا تھا، لیکن یہ بھی سچ تھا کہ میں عارف کے آئیڈیل والے تصور پہ پورا نہ اتری تھی۔ شادی کے بعد جب سسرالی عزیزوں کے ہاتھ دعوتیں شروع ہوئیں تو ہر جگہ عارف سے یہی سوال کیا جاتا، ہاں بھائی اب تو خوش ہو، مل گئی آئیڈیل؟ یہ شرارت میں کیا جانے والا عام سا مذاق تھا۔ خاندان میں سبھی عارف کی آئیڈیل والی ضد سے واقف تھے، سو اسی حوالے سے ان سے چھیڑ چھاڑ جاری رہتی۔ سوال کرنے والوں کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوتا کہ عارف نخوت بھرے انداز میں میری طرف انگلی اٹھا کر کہیں گے، آئمہ اور میری آئیڈیل، کیسی بات کرتی ہیں آپ عائشہ چچی؟ میرے چہرے کا رنگ تو فک ہوتا سو ہوتا۔ بیچاری عائشہ چچی بھی گڑبڑا کر بات پلٹنے کی کوشش کرتی۔ وہ تضحیک بھرے لمحے میں اپنی یادداشت سے کھرچ کر بھی نہیں مٹا سکتی۔ معمولی باتوں پہ عارف کا پارا ہائی ہو جاتا اور وہ لوگوں کی پرواہ کیے بغیر مجھے بے نقط سنا ڈالتے۔ میری ساس جو کہ بہت شفیق خاتون تھی، وہ مجھے مسلسل تسلی دلاسے دیے جاتی۔ آبدہ کے بعد میرے 3 بچے فوت ہوئے۔ بہت منت مرادوں کے بعد عارف میری گود میں آیا تھا۔ ہمیشہ ہتھیلی کا چھالا بنائے رکھا، اس لیے لاڈ پیار میں بگڑ گیا ہے۔ میری بچی، تیرا انتخاب اسی لیے کیا ہے کہ تو مجھے بہت دھیمے مزاج کی لڑکی لگی تھی۔ میرے بگڑے بیٹے کو تو ہی سدھار سکتی ہے۔ عارف کی غیر موجودگی میں اماں مجھے سمجھاتی رہتی، میں چپ چاپ ان کی باتیں سنتی اور اسبات میں گردن ہلا دیتی۔ کمپرومائز کے سوا اب چارہ ہی کیا تھا۔ اچھے دنوں کی آس میں مجھے یہ وقت صبر و برداشت سے کاٹنا تھا۔ میں کہ جاتی تو نادر اور عارفہ کی ہستی مسکراتی زندگی بے نام سی خلش میں مبتلا کر دیتی۔ عارفہ میری کزن تھی اور اب نادر کی بیوی۔ معمولی شکل و صورت والی عارفہ کو نادر نے رانی بنا کے رکھا ہوا تھا۔ میں اپنی اور عارفہ کی زندگی کا موازنہ کرتی اور پھر ان سوچوں پر خود کو ملامت کرتے ہوئے عارفہ کی خوشیوں کے سدا قائم رہنے کی دعا کرتی۔ وقت گزرتا رہا۔ عاشق کی پیدائش کے بعد میرے ساتھ عارف کا رویہ قدرے بہتر ہو گیا۔ یاسر کے بعد عارف مزید بدل گئے۔ وہ اب ایک نرم خوش شوہر کا روپ دھار رہے تھے، اور جب عارف کے رویے میں بہتری آئی تو گھر کے مالی حالات ابتری کا شکار ہو گئے۔ عارف ایک نیم سرکاری ادارے میں اچھی پوسٹ پہ تعینات تھے۔ وہ ایک مالیاتی اسکینڈل میں زبردستی ملوث کر دیے گئے۔ دوسروں کا قصور عارف کے سر تھوپا گیا۔ انکوائری کمیٹی ان افسران پہ مشتمل تھی جن سے دوران ملازمت عارف کی کبھی نہ بنی۔ بغیر کسی قصور کے انہیں ملازمت سے برخاست کر دیا گیا۔ وہ دور بہت ابتلا اور آزمائش کا دور تھا۔ عارف شدید ترین ڈپریشن میں مبتلا ہو گئے۔ مزاج میں در آنے والی چڑچڑاہٹ اور کڑواہٹ مجھے ہی بھگتنا پڑی۔ ساس کا انتقال ہو گیا تھا۔ 1.5 برس کا عمار میری گود میں تھا۔ عارف اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے عدالت چلے گئے تھے۔ ایک مدت تک کیس چلا۔ گھر کا سارا جمع جتھا اسی کیس پہ لگ گیا۔ معمولی ملازمت کرنا عارف کی شان کے خلاف تھا، اور پہلی ملازمت کی برخاستگی کے بعد ڈھنگ کی ملازمت ملنا مشکل تھی۔ گھر میں فاقوں کی نوبت آیا چاہتی تھی۔ آبدہ باجی اور سبحان بھائی نے اس کڑے وقت میں بہت ساتھ دیا۔ بے شک وہ قرض کا کہہ کر رقم دیتے تھے، لیکن اس آڑے وقت میں تو ان کے علاوہ کوئی قرض بھی دینے پہ تیار نہ تھا۔ سبحان بھائی کے فراہم کیے ہوئے سرمائے سے ہی عارف نے ایک سپر سٹور کھول لیا، اور اس کے لیے انہیں کیسے راضی کیا وہ ایک الگ داستان ہے۔ پھر اللہ اللہ کر کے کیس کا فیصلہ ہوا۔ عارف کو باعزت بری کر دیا گیا۔ ملازمت بھی بحال ہو گئی، لیکن اب عارف ملازمت کے حق میں نہ تھے۔ انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ بقایا واجبات کی وصولی سے سبحان بھائی کا قرضہ اتارا گیا اور مزید سرمایہ کاروبار میں لگا دیا۔ اللہ کے فضل و کرم سے کاروبار چمک اٹھا۔ گھر میں خوشحالی آئی۔ بچوں کو اچھے اسکولوں میں داخل کروا دیا، لیکن ابھی میرے اچھے دن شروع نہ ہوئے تھے۔ عارف کے ایک قریبی دوست نے رازداری کا وعدہ کر کے بتایا کہ عارف آج کل ایک عورت کے چکر میں ہے۔ وہ عورت ان کے سپر سٹور کی باقاعدہ گاہک تھی۔ حیرت کی بات تھی کہ وہ بہت زیادہ خوبصورت بھی نہ تھی، لیکن ادائیں دکھا کر
मर्दों का जी लुभाने का फन उसे खूब आता था। आरिफ भी उन्हीं अदाओं के असीर हो गए। मैं आरिफ के मिजाज से आगाह थी। अगर इस बात को बुनियाद बनाकर उनसे लड़ाई झगड़ा करती तो वो तैश में आके कोई इंतहाई कदम भी उठा सकते थे। 3 बेटों की माँ होने के बावजूद मैं कितनी कमज़ोर और बेबस थी। डर के मारे मैंने आबदा बाजी तक से ये जिक्र न किया। मैं बस रो रो कर गिड़गिड़ा कर अल्लाह से दुआ करती थी कि आरिफ राह रास्त पर आ जाएं और हमारी अज़दवाजी ज़िंदगी किसी अलमनाक अंजाम से दो चार ना हो। मैंने ये सारा मामला अल्लाह पे छोड़ दिया था और मेरे रब ने फिर मुझे मायूस ना किया। उस औरत के एक और आशिक ने आरिफ को डरा धमका कर उस औरत से कता ताल्लुक पे मजबूर कर दिया और ये सारी तफसील मुझे बसीर भाई यानी आरिफ के दोस्त और उनकी बीवी नहीं बताई थी। आरिफ को तो आज तक ये इल्म ही नहीं कि मैं उनकी ज़िंदगी के इस गोशे से भी वाकिफ़ हूँ। इस शख्स की संगत में तमाम उम्र मुझे परेशानियों और मसाइब के सिवा कुछ न मिला। आरिफ बिलाशुबा मेरे आइडियल थे, लेकिन उनके संग मैं आइडियल ज़िंदगी न जी सकी। जबकि आरिफ आज इस बात का बड़मला एतराफ़ करते हैं कि उन्होंने मेरे साथ एक आइडियल ज़िंदगी गुजारी है। कुदरत की क्या सितम ज़रीफ़ी थी कि जिसको अपना आइडियल ना मिल सका उसने एक मुतमईन और आसूदा ज़िंदगी गुजारी, और जिसको आइडियल मिल गया उसकी ज़िंदगी में एक पल सुकून का मुयस्सर ना आया उसे। लेकिन मैं बावजूद ख्वाहिश के ये बात आरिफ को नहीं बता सकती और ना ही जिता सकती हूँ। मुझे उनकी गैर मुतवाज़न शख्सियत का इल्म है। अगर एक पल वो मेरी खूबियों का एतराफ़ करते हैं, मुझे सराहते हैं, तो मेरी किसी बात पर तैश में आकर मुझे बेबहाव की भी सुना सकते हैं। उम्र के इस दौर में जब मेरे बच्चे जवानी की सरहद पे कदम रखने ही वाले हैं, मैं आरिफ को उनकी ज़्यादतियों का एहसास दिलाकर लड़ाई झगड़ा मोल लेने की मुतहम्मल नहीं हो सकती। दुनिया भले जो भी कहे, आरिफ भले जो भी सोचते थे, लेकिन अपने बच्चों के लिए मैं एक आइडियल माँ हूँ और मुझे दुनिया जहान के तमगों से बढ़कर अपने बच्चों का अपने बारे में ये एतमाद और नज़रिया अजीज़ है। हर औरत की तरह जो शोहर के आइडियलिज्म को भुगतने के बाद जब हकीकी दुनिया में आती है तो उसके लिए अपना किरदार बतौर माँ किसी भी और रिश्ते से बढ़कर अहम और अजीज़ तर होता है।